बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। खबर बहुत बड़ी है और गालिबन इस हफ्ते की सबसे बड़ी खबर है। पिछले हफ्ते की जो सबसे बड़ी खबर थी वो 20 इंडियन फौजी मारे गए थे गालवान वैली में, और अब इंडिया से ही खबर आई है और इस खबर से भी ज़्यादा बड़ी खबर है और इंडिया के लिए बहुत परेशान कुन खबर है। उनके साथ बहुत बड़ा हाथ हो गया है और वो किया किसने है, कैसे किया है, 3 मुल्कों का वो नाम ले रहे हैं जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है। मैं पहले आपको थोड़ी सी डिटेल बता दूं कि इंडियन एक्सप्रेस ने, इंडिया टुडे ने और दीगर कुछ अखबारात ने ये बताया है कि इंडिया के ऊपर एक हमला हुआ है और ये हमला उस हमले से बड़ा है जो चीन ने गालवान वैली में किया हुआ है। गुज़िश्ता हफ्ते से अब तक जो है वो चीन एक कदम पीछे हटने को तैयार नहीं है और अब इंडिया के अंदर ये डिस्कशंस चल रही हैं कि क्या ऑफर किया जाए चीन को तो चीन ये इलाका छोड़कर पीछे चला जाए। इवन वो यहां तक सोच रहे हैं कि गालवान वैली को बफर जोन बनाया जाए। इसके ऊपर बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी जो खबर है वो बहुत बड़ी है, उसके ऊपर जाते हैं। इंडिया के ऊपर एक साइबर अटैक हो गया है और इस साइबर अटैक के नतीजे में इंडिया को बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। किस लेवल का नुकसान हुआ है वो चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। उनका जो आईटी डिपार्टमेंट के मुख्तलिफ ऑफिशियल्स हैं उनके जो बयानात हैं, जो उनकी एनआईसी की मिनिस्ट्री है उनके जो बयानात हैं। एनआईसी मींस नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर है एक उनका, और ये एक मिनिस्ट्री के अंदर काम करता है। तो ये क्या काम करता है सिक्योरिटी के हवाले से, डिफेंस के हवाले से, वो सारी चीजें मैं आपके सामने रखूंगा। इनके ऊपर साइबर अटैक कर दिया गया है। किन मुल्कों ने किया है ये इंडिया खुद ही बता रहा है। इंडिया के बकौल इंडिया के ऊपर ये जो साइबर वॉर शुरू हो चुकी है उसके खिलाफ ये की है चाइना ने, नॉर्थ कोरिया ने और पाकिस्तान ने। ये 3 मुल्कों के हैकर्स हैं जिन्होंने भारतीय वेबसाइट्स पे धावा बोल दिया है। और ये जो धावा बोला है ये सिर्फ कोई नॉर्मल वेबसाइट्स नहीं है। भारत ने जब तहकीकात की जो उनकी वेबसाइट्स थी बड़ी इंपॉर्टेंट थी और उसके अंदर बड़ी अहम चीजें थी। वो कौन सी चीजें थी वो मैं आपको भी बताता हूं। लेकिन भारत के लिए जब ये परेशानी वाली बात हुई, उनको पता चला कि वहां पे हैकर्स घुस आए हैं और वो वहां पे कंट्रोल कर रहे हैं और उन्होंने बाद चीजों का चार्ज संभाल लिया है, तो फौरी तौर पे उनको शट डाउन कंडीशन में जाना पड़ा, जिसका भारत को बड़ा नुकसान हुआ वक्ती तौर पे और बड़ी एक इमरजेंसी की सिचुएशन पूरे भारत में हो गई थी। ये गुज़िश्ता हफ्ते हुआ है हमला। जिस वक्त चाइनीज ने गालवान वैली में फैंटी लगाई उसके फौरन बाद अगले 2-3 दिन 4 दिन के अंदर ये सारा अटैक हुआ है। अब इसमें जब उन्होंने इसको डिग आउट करने की कोशिश की, कुछ अमेरिकन की मदद ली, दूसरे मुल्कों की मदद ली, तो उनको पता चला कि ये चाइना है, नॉर्थ कोरिया है और पाकिस्तान है। इन 3 मुल्कों के हैकर्स हैं जिन्होंने भारतीय आईटी डिफेंस सिस्टम के ऊपर, मैं आपको फिर बता रहा हूं, इंडियन आईटी डिफेंस सिस्टम है एक, और वो उनका बहुत मजबूत सिस्टम है। उनको बड़ा उसके ऊपर जो है वो फख्र था, लेकिन उसके ऊपर धावा बोल दिया और उसको अपने कंट्रोल में ले लिया था चाइनीज ने, पाकिस्तानियों ने और नॉर्थ कोरियंस ने। अब हुआ क्या, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो है उनकी तरफ से जब सोर्सेज से रिपोर्ट इंडियन अखबारात ने शाया की है वो ये है कि भारतीय वफाक के अंदर और रियासती इंतजाम में चलने वाली मुख्तलिफ वेबसाइट्स को और कम्युनिकेशन सिस्टम्स को कंट्रोल कर दिया था अननोन हैकर्स ने। जिसके बाद बहुत अहम इदारे हैं जिनके अंदर वो हैकर्स घुस गए और हमें फौरी तौर पे फिर जब इसको इन्वेस्टिगेट करना पड़ा, चीज़ों को डाउन करना पड़ा और जब तफ्तीश की तो कुछ चीज़ें सामने आई हैं। अब वो चीज़ें क्या हैं, नंबर 1 चाइना का वो बताते हैं कि स्टोन पांडा ग्रुप है एक चाइना के अंदर, ये एक फेक ग्रुप बना हुआ है। उसने बहुत सारे सीक्रेट्स चोरी कर लिए हैं चाइना के और ये ट्रेड सीक्रेट्स हैं। यानी इन हैकर्स ने वो सारी मालूमात निकाली हैं कि भारत को इस वक्त कोरोना से लड़ाई के लिए किन किन अहम तरीन मुश्किलात का सामना है, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो उसको फौरी तौर पे चाहिए, वो कौन सी चीजें हैं जो भारत में अवेलेबल हैं और वो कौन सी चीजें हैं जो भारत में अवेलेबल नहीं है। अब चाइनीज हैकर्स ने किया क्या है, उन्होंने ये सारी इंफॉर्मेशन चाइनीज कंपनीज को दी है कि इंडिया को इन चीजों की अशद जरूरत है आने वाले चंद महीनों में। अब वो चीजें जो हैं वो चाइना बहुत सस्ती पैदा करेगा, उसके बाद वो ऐसी जगहों पे रखेगा मार्केट में जहां से इंडिया उनको परचेज करेगा।
تو انڈیا جو پرچیز کرے گا اس کا فائدہ چائنا کو ہوگا. تو یہ تو ایک ٹریڈ کا معاملہ تھا. اب آ جائیں ڈیفنس کے معاملے میں. ایک گوتھک پانڈا گروپ ہے اور یہ بھی ایک فیک گروپ ہے چائنا کا, جس نے ایروسپیس کے حوالے سے انڈیا کی سیکیورٹی کے اندر گھس کے چیزیں ہیک کی ہیں اور وہاں سے معلومات نکالی ہیں. ڈیفنس کے سسٹم میں گھس کے وہاں سے معلومات نکالی ہیں. ٹیلی کمیونیکیشنز کے اندر نقب لگا کے وہاں سے معلومات نکالی ہیں. انجینئرنگ, کنسٹرکشن اور دیگر کئی محکموں میں جا کے وہاں سے بڑی اہم ترین معلومات دفاعی پوائنٹ آف ویو سے اور بھارت کے ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے وہ ساری نکال کر وہ ہیکرز لے گئے ہیں. اب انڈیا کے لیے بہت پریشانی کی یہ بات ہے کہ پینڈیمک بھی چل رہا ہے, ساتھ ساتھ ایک وبا کا دور ہے, لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ ایک اور سچویشن ہے, اور ایسے میں اتنی اہم معلومات کا چائنا کے ہاتھ لگ جانا, اس وقت جب چائنا کے ساتھ انڈیا لڑائی میں ہے تو انڈیا ایک ایسی پوزیشن میں آ گیا ہے کہ چائنا اس کو بلیک میل کر سکتا ہے, اس کو دبا سکتا ہے اور ان ساری معلومات کا آنے والے وقت میں بڑے آرام سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو چائنا نے کی ہیں. نارتھ کوریا کے اوپر جو ایلیگیشن لگایا ہے انڈیا نے, وہ یہ لگایا ہے کہ نارتھ کورینز نے کچھ دفاعی اور کچھ جو ٹریڈ سے متعلق بھارت کی بڑی اہم ترین معلومات ان کو چوری کیا اور کچھ ایسے ڈاکومنٹ نکالے ہیں جو ان کے فارن آفس سے ریلیٹڈ ہیں کہ انڈیا اس وقت امریکہ سے اور یورپ سے کیا ڈیلز کر رہا ہے. ان چیزوں کے کچھ ڈاکومنٹس نکالے ہیں اور غالباً نارتھ کوریا کے یہ ڈاکومنٹس بھی چین کے ہاتھ لگیں گے اور چین تک پہنچیں گے. اب آ جائیں پاکستان کی طرف, جس پہ انڈیا کو سب سے زیادہ پریشانی لاحق ہوئی ہے, اور پاکستانیوں نے جو انڈیا کا نقصان کیا ہے وہ زیادہ بڑا ہے. پاکستانیوں نے کیا کیا, جو انڈین اخبارات نے لکھا ہے, اور وہ دیکھیں اس کو خبر کو بہت کم اہمیت والی جگہ پہ لکھ کے انہوں نے رکھا, لیکن پھر ہم نے اس کو جب پڑھا اور پھر میں نے اس کی ریسرچ کی اور اپنے سورسز سے چیزیں کلیکٹ کی تو بہت ساری چیزیں سامنے آئیں. پاکستانی ہیکرز کے اوپر یہ بھارت کا الزام ہے, آپ اس پہ فخر بھی کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہیں تو, لیکن بھارت کا الزام ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانیوں نے لائن آف ایکچوئل کنٹرول کی ڈپلائمنٹ کا حساس ترین ڈیٹا بھارت کا چوری کر لیا تھا گزشتہ ماہ, اور گزشتہ ہفتے دوبارہ نقب لگائی ہے. پہلے تو بھارتیوں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ کون ہے اور کیا کر رہا ہے. ایک تو ان کو یہ نہیں پتا چلا کہ وہ پاکستان تک تو پہنچے ہیں, لیکن وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان میں کون سا گروپ ہے, کون لوگ ہیں, کیسے کر رہے ہیں, وہ ان نون بتا رہے ہیں. ان کو بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ کس طریقے سے یہ چوری کرتے ہیں, اور پاکستانی ڈیٹیکٹ بھی نہیں ہوتے, ان سے پکڑے بھی نہیں جاتے. اور یہ سب سے زیادہ خطرناک حملہ تھا جو سائبر اٹیک پاکستان نے کیا ہے بقول بھارتیوں کے. انہوں نے کہا کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے اوپر جو بھارت کی ڈپلائمنٹ تھی اور جو بھارت کر رہا تھا, اور وہاں پہ جو اس کے کنسٹرکشن پلان تھے, اور جو دفاعی لحاظ سے وہ اپنے مورچے اور چیزیں بنا رہا تھا, یہ ساری معلومات, ان کا حساس ڈیٹا چوری کیا پاکستانی ہیکرز نے. اور انڈینز کے بقول یہ ڈیٹا ہیک کرنے کے بعد پاکستانی ہیکرز نے چائنا کو مدد فراہم کرنے کے لیے دے دیا, اور بھارتی ڈیفنس سسٹم میں گھس کر نہ صرف انہوں نے یہ کیا بلکہ یہ ڈیٹا چوری کرنے کے بعد اس کو چائنا کے حوالے کیا, بلکہ ایک اور ایسا کام کیا جس پہ وہ اخبار میں تو بہت تھوڑا لکھا ہے, لیکن میری انفارمیشن جو میں نے کلیکٹ کی ہے کہ انہوں نے بہت مذاق اڑایا انڈین ڈیفنس سسٹم کا, اور اس کے اندر عجیب و غریب قسم کے وائرسز چھوڑے اور عجیب و غریب قسم کی فوٹیجز ڈالی اور لطیفے ڈالے, اور اس قسم کی چیزیں انہوں نے پاکستانی ہیکرز نے ان کے ساتھ کی ہیں. ایک تو ان کا حساس ڈیٹا چوری کر لیا, جب سارا ڈیٹا نکال لیا چائنا کو دے دیا, اور جب سارا کام مکمل ہو گیا تو بعد میں ان کا مذاق اڑایا, اور یہیں سے انڈیا کو بعد میں پتا چلا کہ ایکچولی چائنا کے پاس وہ ساری انفارمیشن کہاں سے آئی تھی اور کس نے اور کیسے کیا تھا. پاکستانی ہیکرز بقول انڈینز کے بڑے لمبے عرصے سے 2 ماہ سے یہ کام ڈال رہے تھے اور یہ ساری انفارمیشن چائنا کو پہنچا رہے تھے. گزشتہ ہفتے جب انفارمیشن بچی نہیں, انہوں نے سارا کام کر لیا, تو یہ ساری انفارمیشن نکالنے کے بعد وہاں پہ ان کے ڈیفنس سسٹم کا مذاق بنایا, وہاں پہ کچھ اس طرح کی آڈیوز اور ویڈیوز ڈالی, کچھ اس طرح کے وائرسز چھوڑے, جس کے بعد ان کو کافی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. تو یہ ہے اب تک کی انفارمیشن اس حوالے سے کہ ایک سائبر وار پہلے ہی ہو چکی ہے اس خطے میں. انڈیا کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس خطے کا سب سے بڑا سائبر سٹی اس کا ہے, سافٹ ویئرز کی دنیا میں وہ دنیا میں سب سے آگے ہے, دنیا کے بہترین ہیکرز اور فائر والز جو ہیں وہ ان کی ہیں. یہ انڈیا کا کہنا ہے, یہ اس کا کلیم ہے, لیکن اس کو 3 ملکوں نے ابھی شکست دی ہے, پاکستان نے بھی, نارتھ کوریا نے بھی, اور چائنا نے بھی اس میدان میں
जिसमें वो दावा करते हैं कि वो बहुत तगड़े हैं। उनके जो फायरवॉल्स हैं उनको तोड़कर हैकर्स अंदर घुसे, ना सिर्फ अंदर घुसे बल्कि मिनिस्ट्री की ऑफिशियल साइट में उसका चार्ज संभाला और सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स का चार्ज संभाल लिया। ये यानी ये वक्ती तौर पे वहां डेंट कर सकते हैं, लेकिन इंडिया के पास भी उनके सॉफ्टवेयर के इंजीनियर्स मौजूद हैं, उनके पास भी काफ़ी टेक्नोलॉजी मौजूद है और ये चीज़ें रिपेयर की जा सकती हैं, इनके अंदर दोबारा लॉक लगाए जा सकते हैं, इनको महफूज करने की कोशिश की जा सकती है। लेकिन अगर आपके हसास तरीन डाटा तक रसाई हो जाए आपके दुश्मन मुल्कों को आज के दौर में, यानी साइबर वॉर अगर आप हार जाएं तो फिर मैदान में आप किसी जंग को जीतने की उम्मीद ना रखें, क्योंकि आप जंग का पहला हिस्सा हार चुके हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये इंडियन अखबार कह रहे हैं और थोड़े दिनों में आप सोशल मीडिया पे अखबार में हर तरफ ये जो चीज़ें मैंने कही हैं इनकी तस्दीक आप सुनेंगे। तो ये एक खबर थी, एक बड़ा हमला, एक बड़ा अटैक भारत के ऊपर हुआ, भारत उसको नहीं रोक पाया। चीन भी कामयाब लौटा, नॉर्थ कोरिया भी कामयाब लौटा और पाकिस्तानी ना सिर्फ कामयाब हुए बल्कि उन्होंने इंडियन वेबसाइट्स के ऊपर जश्न भी मनाए। ये इन्फॉर्मेशन मैंने आप तक पहुंचा दी है। अपना ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज।